बिजली के बिल, गैस के बिल, अशियाए खुर्दोनोश की चीज़ें आसमान से बातें कर रही है। मईशत ज़बू हाली का शिकार है और उस पर ये दहशतगर्दी जो है ये इंतहाई तशवीशनाक मरहला है पाकिस्तान के लिए। लेकिन पाकिस्तानी कौम ने हमेशा, चाहे वो सैलाब हो, चाहे वो दहशतगर्दी हो, हमने मुकाबला किया है हालात का। जिस तरह ज़रबुल अज़म और रद्दुल फसाद में हमारी अफवाज पाकिस्तान ने इस मुल्क को अमन का गहवारा बनाया, और मुझे अब भी यकीन कामिल है, अल्लाह ताला पर भरोसा है कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान अमन का गहवारा बनेगा और इंशाअल्लाह मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में दोबारा से मईशत को ठीक करेंगे, मुल्क के हालात को ठीक करेंगे, दिन रात मेहनत करेंगे। और आज जो गरीबों का जो मसला है, महंगाई और बेरोजगारी, उसको अव्वलीन तरजीह देंगे इंशाअल्लाह। जो गरीबों के लिए पैकेजेस मुतारफ करवाए थे, क्या आइंदा भी अगर आपकी हुकूमत आती है तो उस हवाले से आपकी क्या तैयारी होगी, रिलीफ के हवाले से क्या कहेंगे आप? मेरा ख्याल है कि हमने 200 अरब की आटे पे सब्सिडी दी थी और पूरे पंजाब की 12 करोड़ आवाम को जो है वो आटा सस्ते दामों दिया था। अल्लाह ने हमारी मदद की। और आज मैं फिर दोहरा देता हूँ कि 100 यूनिट तक मुफ्त बिजली का पूरा होमवर्क हो गया था। मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और चंद दिनों में लोगों को हम वो रिलीफ देने जा रहे थे, लेकिन वो पसंद नापसंद की नज़र हो गया, उसको रोक दिया गया। आज इस दौर में अगर 100 यूनिट आम आदमी को पूरे पंजाब में मुफ्त मिल रहा होता तो आप महसूस कर सकते हैं कि कितना बड़ा उसके लिए रिलीफ होता। इन्होंने कैंसर की दवाइयाँ लोगों पर बंद कर दी मुफ्त। हमने अल्लाह के फजल से आकर कैंसर की और आम दवाइयाँ पूरे पंजाब के अजला में मुफ्त की। तो ये सियासत जो है ये तो होती रहती है, लेकिन अगर मखलूक खुदा की खिदमत जो है वो नियत हो सियासत के पीछे, तो ये सियासत इबादत से कम नहीं है। तो इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ताला ने दोबारा मौका दिया तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ साहब की क़यादत में लोगों को भरपूर रिलीफ देने के लिए पूरी काविश करेगी। अच्छा, ये बताइएगा, सूरत हाल है आलमी दुनिया की, इसराइल बमबारी कर रहा है फलस्तीन के ऊपर और तकरीबन 9000 के करीब शहीद हो चुके हैं, बच्चे, खवातीन और नौजवान। तो क्या एक आलमी सरबराही कॉन्फ्रेंस ही बनानी चाहिए तमाम मुसलमान ममालिक को मिलकर? मेरा ख्याल है कि यहाँ पर खड़ा हुआ हर इंसान जो है वो फ़लस्तीन के वाक़यात को देखकर उसका दिल दुखता है, और बड़े दिल खराश वाक़यात हैं जब छोटे छोटे बच्चों को, खून आलूदा बच्चों को, ज़ख्मी बच्चों को ले जाया जाता है। उनके पास तो बेहोश करने की दवाई नहीं, वहाँ पर जो सर्जरीज हो रही हैं बग़ैर एनेस्थीसिया के हो रही हैं, ना पानी है पीने को, ना खाने के लिए कुछ है, और हज़ारों लोग जो है वो अल्लाह ताला को प्यारे हो गए हैं। हर मुसलमान का फ़र्ज़ है, आप ममालिक की बात करते हैं, हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि ना सिर्फ इनकी मज़म्मत करें बल्कि हमारी अखलाकी और अपना जो जिम्मेदारी है एक बतौर मुसलमान, वो हम उनके साथ हैं। हमारे दिल फ़लस्तीनियों के साथ धड़कते हैं, और पाकिस्तान ने पैगाम दिया है कि हम फ़लस्तीनियों के गम में उनके बराबर के शरीक हैं, और ये जुल्म और बर्बरियत की जो दास्तान रकम की जा रही है इसको फिलफौर ख़त्म होना चाहिए, जंग बंदी का ऐलान होना चाहिए, और तमाम ममालिक को जो इंसानियत का दर्द रखते हैं इसमें अपना फ़ाल किरदार अदा करना है। इसमें मुस्लिम लीग नून क्या लाइन लेने जा रही है कि कम अज कम जो सियासत में बढ़ती हुई नफरत है उसको खत्म किया जा सके? मेरा ख्याल है कि वक्त की ज़रूरत है। तमाम सियासी जमातों को एक एजेंडे पे मुत्तहिद होना चाहिए, और मैं हमेशा कहता हूँ कि ये जो मईशत की गाड़ी रुक चुकी है इसको चलाने में सबको जोर लगाना चाहिए, सब जमातों को जोर लगाना चाहिए। और 8 फरवरी के इंतखाबात के नतीजे में जो भी जमात बरसर इक़्तिदार आती है उसको एक एजेंडा, मुआशी एजेंडा पेश करना चाहिए, और उस मुआशी एजेंडे को आईनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होना चाहिए कम से कम 10 साल का, ताकि एक
معاشی سمت پاکستان کی متعین ہو، اصلاحات ہوں اور معیشت جو ہے وہ پھلے پھولے، تاکہ عام آدمی کو جو ہے وہ ریلیف ملے. اور عام آدمی کو ریلیف تبھی مل سکتا ہے جب معیشت کا پہیہ چلے گا، صنعتوں کی چمنیاں جو ہیں وہ دھواں اگلیں گی اور نوجوانوں کو روزگار ملے گا. میرا خیال ہے مسلم لیگ دور میں ریکارڈ کام ہوئے تھے پچھلے ادوار میں. کیا آئندہ بھی اگر آپ کو موقع ملتا ہے تو ویسے ہی ترقیاتی کام جاری رہے؟ میرا خیال ہے کہ آپ یہ دیکھیں، ملتان سے لاہور موٹر وے، اسلام آباد سے لاہور موٹر وے، کراچی سکر موٹر وے، حویلیاں موٹر وے، یہ سب منہ بولتا ثبوت ہیں کہ جب بھی مشکل ترین معیشت کے حالات ہوئے ہیں، مسلم لیگ نون نے کاوش کر محنت کی اور ملک کو دوبارہ، معیشت کو دوبارہ کھڑا کیا. آپ کو مثال دیتا ہوں، کیا آپ نہیں جانتے کہ اسی ملک میں 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوتی؟ کام کیا اور ہم نے 12,000 میگا واٹ جو ہے وہ نیشنل گرڈ میں پیدا کی 5 سالہ دور میں. تو یہ تمام چیزیں قوم کے سامنے ہیں. مسلم لیگ نون کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے. جب ہم نے حکومت چھوڑی اس وقت قریباً 6% گروتھ ریٹ تھا اور ہمیں جو ویسے میں جو گروتھ ریٹ ملا تھا وہ تقریباً 2.something تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے مسلم لیگ نون کا تجربہ ہے، ایک ٹریک ریکارڈ ہے، اللہ نے موقع دیا تو دوبارہ اس ملک کو قائد اعظم کا خوشحال پاکستان بنانے کے لیے پوری کاوش کریں گے. لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہوتی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی سیاسی میدان میں اترنا کی اجازت ہونی چاہیے؟ اور دوسرا یہ کہ آپ وفاق کے لیے الیکشن لڑیں گے یا صوبے کے لیے لڑیں گے؟ اور 9 مئی والوں کو اجازت ملے گی یا نہیں ملے گی، یا ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے؟ دیکھیں، لیول پلینگ فیلڈ کے تقاضے کچھ اور ہیں. آپ کو یاد ہوگا جب مسلم لیگ نون 2018 کے انتخابات میں آئی تھی، اس وقت نواز شریف صاحب لندن سے واپس آئے تھے اور اس وقت وہ جیل میں تھے پابند سلاسل سے، اور وقت نے ثابت کیا کہ ان کے جو کیس بنے تھے، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہیں، چاہے وہ شہباز شریف صاحب ہیں اور دیگر جو قائدین ہیں مسلم لیگ نون کے، ایک ایک کر اللہ کے فضل و کرم سے وہ کیس جھوٹے ثابت ہوئے. تو اس وقت وہ پابند سلاسل سے اور مسلم لیگ نون نے الیکشن لڑا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ آخری دنوں میں ٹکٹیں واپس کرائی گئیں، کیا نہیں کیا گیا، امیدواروں کو زبردستی بٹھایا گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی نے اس قوم کے پیسے لوٹے ہیں، کسی نے اس قوم کی امانت توشہ خانے سے چوری کر خیانت کی ہے، اس کو اس کا حساب دینا چاہیے. اس کو آپ انتخابات کے فری اینڈ فیئر ہونے سے نفی نہیں کر سکتے. ہاں، سیاسی جماعتیں، ان کا حق ہے، تمام جماعتوں کو حق ہے کہ وہ سیاسی میدان میں اپنا کردار ادا کریں اور پھر جس کو پاکستانی عوام جو ہے وہ مینڈیٹ دے وہ حکومت میں آئے. صاحب کے کیسز کا فیصلہ ہو جائے گا آپ سمجھتے ہیں 8 فروری سے پہلے؟ میں کوئی جج نہیں ہوں، مجھے امید ہے کہ نواز شریف صاحب کے خلاف کیسز جو ہیں وہ جھوٹے ہیں، انتقامی کارروائی ہے. اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم سرخرو ہوں گے.